मरहबा कलेक्शन मॉल, रेडीमेड कपड़ों का भरपूर खजाना, जींस पैंट, टी शर्ट, कार्गो पैंट, नाइट पैंट, बच्चे और बच्चियों के लिए अच्छे खूबसूरत और उम्दा ड्रेस। पता याद रखें, जमुर हाई स्कूल मेन रोड, जैतून हजीन मस्जिद के पास, मालदा चौक, मालेगांव। अम्मा बाद उलमाए किराम, खुसूसन साहिब एजाज़ हज़रत मौलाना मोहम्मद इदरीस अकील मिल्ली कासमी दामद बरकातुहुम, शेखुल हदीस मदरसा माहद मिल्लत, मौलाना सिराज अहमद कासमी साहब मदरसा बैतुल शेखुल हदीस मदरसा बैतुल उलूम, दीगर उलमाए किराम और हाज़रीन मजलिस, आज हमारे लिए ये बहुत बड़े एज़ाज़ की बात है कि मालेगांव शहर पूरे मुल्क में अपना एक नुमाया मकाम रखता है और अल्लाह पाक ने हमारे इस शहर को हर एतबार से नवाजा है। मुस्लिम पर्सनल बोर्ड हिंदुस्तान में मुसलमानों का एक बहुत मजबूत प्लेटफार्म है जो मुसलमानों के मजहबी तशख़्ख़ुस, उनके दीन और मज़हब की हिफाजत और उसी के साथ साथ वक्तन फ़वक्तन उम्मत मुस्लिमा पर आने वाले हालात के पेश नज़र अपनी नुमाया खिदमात पेश करता है। मुस्लिम पर्सनल बोर्ड सिर्फ़ हिंदुस्तान में एक वाहिद पर्सनल बोर्ड नहीं, मुसलमानों के अलावा हिंदुस्तान एक कसीरुल मज़ाहिब देश है और हज़ारों मज़हब के मानने वाले लोग यहाँ पर बसते हैं। यहाँ पर और भी जो अक़लियतें हैं, उन अक़लियतों के साथ जो सबसे बड़ी अक्सरियत अपने आप को बताते हैं हिंदू, उनका भी अपना हिंदू लॉ है। दीगर जो अक़लियतें माइनॉरिटीज़ हैं उनके लिए भी पर्सनल लॉ है, लेकिन ऐसा ज़ाहिर किया जाता है और मुल्क में रहने वालों को ये बावर कराने की कोशिश की जा रही है कि इस मुल्क में जो कानून है उस कानून से हट करके मुसलमानों का अपना एक पर्सनल लॉ है और इसको ख़त्म करने की भरपूर कोशिश की जा रही। आज से नहीं, ये सिलसिला एक ज़माने से जारी है। हमारे इस मुल्क में 1972 में जो वज़ीर क़ानून थे HR गोगले, उन्होंने पार्लियामेंट में एक बिल पेश किया था और उस बिल का पस मंज़र ये है कि मुँह बोला बेटा मुतबन्ना, मुँह बोला बेटा ले पालक बेटा, ये हकीकी बेटे की तरह होगा जिस तरह माँ बाप की विरासत में इस्लामी क़ानून के पेश नज़र हकीकी बेटा वारिस होता है, मुँह बोला बेटा भी वारिस होगा। ज़ाहिर बात है ये हमारे मज़हब में खुली मुदाखलत थी। उस वक्त हज़रत मौलाना सैयद मिन्नतुल्लाह रहमानी, हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद तैयब साहब दामद रहमतुल्लाह अलैह, ये वो हज़रात थे जिन्होंने इसकी संगीनी को महसूस किया था और दारुल उलूम देवबंद की शूरा में ये मसला आया था। उस वक्त हज़रत मौलाना मिन्नतुल्लाह रहमानी साहब दारुल उलूम देवबंद की शूरा के रुकन थे और दारुल में उस वक्त जो शूरा के अराकीन थे वो हिंदुस्तान भर की नामी गिरामी शख्सियात थी। उस वक्त ये तय हुआ कि इस सिलसिले के अंदर कोई पेशकदमी होनी चाहिए। हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद तैयब साहब को ये ज़िम्मेदारी दी गई और इसलिए कि वो दारुल उलूम देवबंद के मोहतमिम थे और पूरे मुल्क में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में उनका एक नुमाया मकाम था और उनकी शख्सियत पर देवबंदी मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले ही नहीं बल्कि दूसरे मकातिब फ़िक्र के लोग भी एतमाद करते थे, मसलकी इख्तिलाफ़ात के बावजूद उनका एहतराम करते थे। हज़रत मौलाना कारी मोहम्मद तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह ने बम्बई के अंदर एक इजलास रखा और उस वक्त बम्बई में तबलीगी जमात का काम कहो या देवबंदी मकतब फ़िक्र के लोगों का नुमाया मकाम कहो, कुछ भी नहीं था, बल्कि पूरी बम्बई में बिदात खुराफात बहुत ज़ोर के साथ चलता था। इसीलिए कारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह को फ़ातिह बम्बई भी कहा जाता है।
قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بمبئی کے اندر ایک اجلاس طلب کیا اور ملک بھر سے تمام مکاتب فکر کے لوگوں کو مدعو کیا۔ اس وقت بریلوی مکتب فکر کی ایک بہت بڑی شخصیت تھی، نام مجھے اب اس وقت زبان نہیں یاد ہے، قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے پاس جا کر کے ان سے گزارش کی، مفتی برہان الحق صاحب کسی صورت میں وہ تیار نہیں ہو رہے تھے۔ بتانے والوں نے بتایا اور میں نے اکابرین علماء کرام سے اپنے کانوں سے سنا ہے کہ قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی ٹوپی اتار کر ان کے قدموں میں رکھ دی تھی۔ اس طرح ان کو آمادہ کیا تھا۔ اور اس وقت بریلوی مکتب فکر کے وہ بہت بڑے عالم تھے اور بریلوی مکتب فکر میں مرجع کی حیثیت رکھتے تھے۔ جب وہ تیار ہوئے اور ان کا ساتھ اور تعاون ملا تو بمبئی کے اندر یہ اجلاس بہت کامیاب ہوا۔ اس اجلاس کے بعد ایک دوسرا اجلاس حیدرآباد کے اندر رکھا گیا اور حیدرآباد کے اندر 1973 کے اندر مسلم پرسنل لا بورڈ کا قیام عمل میں آیا۔ اس وقت سے لے کر آج تک الحمدللہ مسلم پرسنل لا بورڈ اپنا کام کر رہا ہے اور دین اسلام اور شریعت اسلامیہ کی حفاظت و بقا کے لیے بھرپور جد و جہد اور کوشش کر رہا ہے۔ مالیگاؤں کو الحمدللہ یہ مقام حاصل رہا کہ پہلے دن سے مالیگاؤں کے لوگوں کی الحمدللہ مسلم پرسنل لا بورڈ میں ایک ذمہ دار کی حیثیت سے شرکت رہی۔ حضرت مولانا قاضی عبدالاحد اظہری رحمۃ اللہ علیہ یہ اس وقت جو بنیادی افراد تھے ان میں جو ہے قاضی صاحب کا شمار ہوتا تھا۔ اس کے بعد سے الحمدللہ الگ الگ شخصیتیں مسلم پرسنل لا بورڈ میں ایک رکن کی حیثیت سے لی جاتی رہی۔ ماضی میں اور افراد رہے، مولانا محمد عمرین محفوظ رحمانی صاحب ہیں اور الحمدللہ اس وقت 2 مزید لوگوں کا مالیگاؤں سے انتخاب عمل میں آیا ہے۔ ان میں سے ایک ہمارے ایڈوکیٹ مومن مجیب صاحب ہیں، اس وقت کسی وجہ سے وہ اس پروگرام میں نہیں آ سکے، اور دوسری بڑی شخصیت حضرت مولانا محمد ادریس عقیل ملی قاسمی دامت برکاتہم کی ہے۔ مالیگاؤں سے ان دونوں کو رکن کی حیثیت سے مسلم پرسنل لا بورڈ میں نامزد کیا گیا ہے۔ ہم اہلیان شہر اور خاص طور پر جمعیت علماء کے تمام احباب اس موقع پر حضرت مولانا ادریس عقیل ملی دامت برکاتہم کا استقبال کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں اور دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک بڑے منصب تک آپ کو پہنچایا ہے۔ ظاہر بات ہے اس منصب کی تمنا شاید مولانا نے کبھی نہیں کی ہوگی، لیکن من جانب اللہ یہ مقام ملا ہے، اور جب کوئی عہدہ کوئی منصب بغیر طلب کے ملتا ہے تو اس میں اللہ پاک کی مدد شامل حال ہوتی ہے، اور اگر کوئی عہدہ مانگ کر کے لیا جائے تو اللہ کی مدد شامل حال نہیں ہوتی۔ آج جن 2 شخصیتوں کو مسلم پرسنل لا بورڈ کا رکن بنایا گیا ہے، انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا، مانگنا تو بہت دور کی بات ہے کہ ہمیں اس بلند مقام تک اللہ پاک پہنچائیں گے، لیکن مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذمہ داران نے یہ انتخاب کیا ہے۔ ظاہر بات ہے بہت سوچ سمجھ کر کے اور کچھ دیکھ کر کے انہوں نے یہ انتخاب کیا ہوگا، اس لیے ہم جمعیت علماء کے احباب، عاملہ اور منتظمہ کے اراکین حضرت مولانا محمد ادریس عقیل ملی قاسمی دامت برکاتہم کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور آج کی اس استقبالیہ تقریب میں ان کی شرکت پر ہم شکر گزار ہیں اور دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی بھرپور مدد حضرت کے ساتھ شامل حال رکھے، تاکہ مالیگاؤں ہی نہیں بلکہ پورے ملک میں مذہب اسلام کی حفاظت، بقا اور اس کی ترویج و اشاعت میں حضرت کی خدمات قابل ذکر رہے، اور اللہ تعالیٰ قبولیت عطا فرمائے۔